बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 नवंबर 2021 बरोज़ जुमातुल मुबारक 21 रबीउल सानी बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल लाए हैं। सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई खबर मिस ना करें। आज का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम है। आज अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी अरब ने तमाम फ़्लाइट्स जो हैं वो बहाल कर दी हैं, उस पर मुकम्मल बात करेंगे और इसके अलावा दूसरी बहुत सी अहम अपडेट्स हैं वो भी डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज पहली खबर के साथ। जद्दा में शहजादा फैसल बिन फहद शाहराह वक्ती तौर पर बंद। महकमा म्यूनसिपैलिटी ने कहा है कि जद्दा में शहजादा फैसल बिन फहद जो शाहराह है वक्ती तौर पर बंद रहेगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक मज़कूरा शाहराह जो है वो हफ्ते तक मुकम्मल तौर पर बंद की गई है। म्यूनसिपैलिटी ने कहा कि फार्मूला 1 रेस की तैयारियों के लिए इस सड़क को बंद किया गया है। महकमा ट्रैफिक ने वाज़ेह किया है कि फार्मूला 1 का ट्रैक मज़कूरा जो सड़क है वहाँ से नहीं गुजरेगा, लेकिन शायकीन के ट्रैक तक पहुँचने में सहूलत पैदा करने के लिए मुरम्मत का काम किया जा रहा है। सऊदी अरब के तमाम स्कूलों में छुट्टियां शुरू। सऊदी अरब में जो है रवां तालीमी साल का पहला सेमेस्टर ख़त्म हो गया, जिसके साथ ही तमाम तलबा और तदरीसी अमले को छुट्टी दे दी गई। आपको बताते चलें, सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत तालीम की जानिब से जारी शेड्यूल में रवां तालीमी साल को 3 सेमेस्टर्स में तकसीम किया गया था। तालीमी शेड्यूल के मुताबिक हर सेमेस्टर 13 तालीमी हफ्तों पर मुश्तमिल होगा, जिसके बाद स्कूलों में छुट्टियाँ होंगी। सरकारी और प्राइवेट स्कूलों समेत इंटरनेशनल स्कूलों में अब तालीम का आगाज़ 1 जमादियुल अव्वल से 7 शबान तक होगा, जिस दौरान 3 हफ्तावार जो है वो लंबी छुट्टियां और सेमेस्टर के इख्तिताम पर एक और लंबी छुट्टी होगी। उसके बाद तीसरा सेमेस्टर 17 शबान को शुरू होगा और उसके बाद जो है छुट्टियां और ईद उल फितर की छुट्टियां शामिल होंगी। आखिरी सेमेस्टर जो है वो 1 ज़ुल्हिज्जा को ख़त्म होगा। सऊदी अरब में मज़ीद डिजिटल बैंक कायम किए जाएंगे। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा के गवर्नर फहद अल मुबारक ने कहा, सऊदी अरब में लाइसेंस याफ्ता मज़ीद डिजिटल बैंक कायम किए जाएंगे। अखबार 24 के मुताबिक मरकज़ी बैंक के गवर्नर फहद अल मुबारक ने तवज्जो दिलाई कि डिजिटल करेंसी आइंदा सऊदी बैंकारी निज़ाम का हिस्सा होगी। उन्होंने कहा कि जो है गैर मनकूला जायदाद की फंडिंग में शरह बढ़ी है और माजी के मुकाबले में इस हवाले से बेहतरी आ रही है। कारकुनों की तनख्वाह से कब कब और क्यों कटौती हुई। सऊदी ह्यूमन राइट्स कमीशन के मुताबिक छुट्टी में काम के एवज अदायगी उसका बदला नहीं हो सकती। कोई भी कफील अपने एम्प्लॉय को हफ्ते रोज़ा छुट्टी के बदले पैसे देकर बरी ज़ुम्मा नहीं हो सकता। ह्यूमन राइट्स कमीशन ने कारकुनान के हकूक़ से मुतालिक वजाहतें जारी कर रखी हैं इस सवाल पर कि जो कफील है वो सैलरी से कब कितनी जो है वो सैलरी काट सकता है, और बताया गया कि जो कफील है कर्ज़े की रकम वापस लेने के लिए सैलरी में कटौती कर सकता है। शर्त यह है कि कटौती वाली रकम सैलरी की कुल रकम से 10% से ज़्यादा ना हो। और इसके अलावा जो सोशल इंश्योरेंस में अगर कोई जो पार्टनरशिप है उसमें सैलरी कट सकती है। अगर तो कोई आपने लीगल केस है उसके लिए लॉयर किया है तो उसकी फ़ीस कट सकती है। और बचत फ़ंड के लिए अगर कोई है इस तरह की कर्ज़ा लिया है, लोन लिया है, तो कोई स्कीम है उसके लिए जो मकान के लिए, तो उसके लिए भी जो है वो सैलरी काटी जा सकती है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ने कहा है कि आजिर कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर आयद किए जाने वाले जो रकम है उसमें से भी सैलरी में से काट सकता है। आजिर को अजीर की तनख्वाह से काटी हुई जो भी जो है वो कीमत है, वो भी कोई शय है, कोई उसके टूट गई थी, कोई आपको जो है कोई कंपनी का नुकसान किया था, उसके बदले जो अगर कुछ ऐसा है तो वो भी काटने का हक रखता है। तो ह्यूमन राइट्स कमीशन ने यह भी कहा है कि अगर कफील रोज़ाना की बुनियाद पर ड्यूटी मुकर्रर की हुई तो ऐसी सूरत में अजीर से यौमिया जो है वो ज़्यादा ड्यूटी नहीं ली जा सकती जितनी उसके कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन है। गाड़ी में बुलंद आवाज़ में मौसीकी लगाना खिलाफ कानून है। ट्रैफिक पुलिस के कानून के मुताबिक गाड़ी में ऊंची आवाज़ में मौसीकी लगाना कानून की खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है। ट्रैफिक पुलिस के हवाले से लिखा गया है कि चलती गाड़ी में ऊंची आवाज़ में मौसीकी लगाना गैर अखलाकी हरकत है और इस पर कानूनी कार्रवाई की जाती है। ऐसे लोग जो ऊंची आवाज़ में डेक या दीगर मौसीकी के आलात इस्तेमाल करते हैं उनके खिलाफ ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की जाती है, जिस पर ट्रैफिक एहलकार ऐसे अफराद का चालान करने का बचाव होता है। सऊदी एयरलाइन के लिए दूसरी मरतबा वर्ल्ड बेस्ट फ़ज़ाई कंपनी का अवार्ड दे दिया गया।
سعودی عربین ایئرلائن نے ورلڈ بیسٹ فضائی کمپنی ایوارڈ 2021 حاصل کیا ہے۔ ایئرپورٹس اور فضائی کمپنیوں کی کارکردگی اور سہولتوں کا جائزہ لینے والی خصوصی کمپنی اسکائی ٹریکس کی جانب سے یہ ایوارڈ کا اہتمام کیا گیا۔ ان سب نیوز کی بات تو ہوتی رہے گی، وہ نیوز جس کا آپ سب کو انتظار رہتا ہے، اس نیوز کی بات کر لیتے ہیں۔ سعودی عرب نے پاکستان، انڈیا سمیت 6 ممالک کے لیے ڈائریکٹ انٹرنیشنل فلائٹس کو مکمل طور پر بحال کر دیا ہے۔ اب آپ کو کسی بھی دوسرے ملک میں جا کر 14 دن گزار کر سعودی عرب آنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو کیا کرنا ہوگا اور اس کے لیے کون کون سے طریقہ کار ہیں۔ انسٹیٹیوشنل کوارنٹائن ہوگا یا ہوم کوارنٹائن ہوگا، اس کی مکمل تفصیل آپ کو بتائیں گے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ آج سعودی عرب نے اعلان کیا ہے کہ 1 دسمبر 2021 سے جو ہے وہ سعودی عرب کے تمام جو ہے بارڈر جو انٹرنیشنل فلائٹس ہیں انڈیا، پاکستان سمیت برازیل، ویتنام، ان کے لیے بھی اوپن کر دیے جائیں گے، اور 6 ممالک کو اس لسٹ میں شامل کیا گیا ہے جن لوگوں کو اب سعودی عرب ڈائریکٹ آنے کی اجازت دی گئی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں ان تمام لوگوں کو، چاہے آپ نے ویکسین لگوائی ہے چاہے آپ نے ویکسین نہیں لگوائی ہے، آپ کا کوئی بھی جو اسٹیٹس ہے، آپ کو 5 دن جو ہے وہ کوارنٹائن کرنا ہوگا انسٹیٹیوشنل، یعنی کہ حکومت کی جانب سے مقرر کردہ جو انسٹیٹیوشنل کوارنٹائن جو سینٹرز ہیں وہاں پر آپ کو جو ہے کوارنٹائن کا پیکیج لینا ہوگا۔ کوارنٹائن کا 5 دن کا پیکیج لے کر ہی آپ آ پائیں گے، اور جو ایئر لائن کا جو کوارنٹائن کا پیکیج ہوتا ہے یہ آپ کو ایئر لائن کو ہی ادا کرنا ہوتا ہے۔ ٹکٹ کی بکنگ کے وقت ہی آپ لے سکتے ہیں۔ ڈیفرنٹ کوارنٹائن کے ہوٹل کے پیکیجز ہیں جو کہ آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سعودی عرب نے جو کوارنٹائن کے سینٹرز بنا دیے ہیں جدہ، دمام، ریاض اور دوسرے شہروں میں، وہ لوگ ابھی وہاں پر جو ہے ان کو لائسنس جاری کر دیے گئے ہیں۔ اس کی مکمل تفصیل ابھی کوارنٹائن سینٹرز کی الگ سے آئے گی، اور ابھی تک جو پیکیجز ہیں آپ کو پتہ ہے وہ 3000، 5000 اور 7000 والے 2 سٹار، 3 سٹار اور جو 5 سٹار پیکیجز کے حوالے سے اس کی لسٹ بھی جو ہے مکمل طور پر جو ہے وہ جاری ہو جائے گی، اور تو کوارنٹائن کا پیکیج بک کر کے آپ ڈائریکٹ آ سکتے ہیں۔ یہ بہت ایک اچھی اپرچونٹی ہے۔ ابھی بہت وہ لوگ اسپیشلی انڈیا کے لوگ جو کہ پچھلے 2 سال سے سفر ہو رہے تھے، ان کے لیے فلائٹس بحال نہیں ہو رہی تھی، الحمدللہ ابھی جو ہے وہ لوگ ڈائریکٹ آ پائیں گے۔ ابھی تمام جو ایئر لائنز ہیں وہ بھی اپنے شیڈولز جاری کر دیں گی۔ ابھی پرابلم یہ ہے، انڈیا کے لیے تھوڑی سی پرابلم ہے یہاں پر کہ اب سعودی عرب نے تو انڈیا کو الاؤ کر دیا ہے، لیکن ابھی انڈیا نے خود اپنے بارڈرز کو بند کر رکھا ہے، لیکن ابھی ایئر لائنز شیڈول جاری کر دیں گے۔ لیکن ابھی آپ ڈائریکٹ جو بھی آپ کو فلائٹ ملے گی آپ اس سے ڈائریکٹ آ سکتے ہیں، اور پہلے تو صرف چارٹر فلائٹس انڈیا کے لیے چل رہی تھی۔ پاکستان کے لیے آلریڈی فلائٹس کی سروسز جو ہے وہ موجود تھی، لیکن جو ہے صرف جو سعودی عرب کے اندر سے 2 ڈوزز لگوا کر گئے تھے ان لوگوں کو آنے کی اجازت دی جا رہی تھی، لیکن الحمدللہ ابھی یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا ہے۔ ابھی تمام لوگ آ پائیں گے، چاہے آپ نے ویکسین لگوائی ہے، آپ نے چائنا ویکسین لگوائی ہے، آپ نے سعودی ویکسین لگوائی ہے، آپ لوگ آ سکتے ہیں۔ لیکن وہ لوگ جو سعودی عرب سے ویکسین نہیں لگوا کر گئے، جنہوں نے پاکستان، انڈیا سے لگوائی ہے، ان کو یہاں پہنچنے پر جو حکومت کی طرف سے مقرر کردہ کوارنٹائن سینٹرز ہیں اس کے اندر 5 دن کے لیے کوارنٹائن کرنا ہوگا۔ اس کے بعد آپ کا PCR کا ٹیسٹ ہوگا، اگر نیگیٹو آئے گا PCR کا ٹیسٹ تو آپ کو گھر جانے کی اجازت دے دی جائے گی۔ بیرون مملکت ویکسین لگوانے والے توکلنا پر اپنا ڈیٹا کیسے اپڈیٹ کریں، کیونکہ آپ کو کسی بھی جگہ پر ٹریول کرنے کے لیے سعودی عرب کے اندر کسی بھی مال میں جانے کے لیے توکلنا چاہیے ہوتا ہے، اور اس پر امیون سے آپ کا جو ہے وہ اسٹیٹس آنا چاہیے۔ وہ لوگ جنہوں نے انڈیا، پاکستان کے اندر ویکسین لگوائی ہے وہ آنے سے پہلے تو ایک تو قدوم پورٹل پر اپنی رجسٹریشن کروائیں گے۔ قدوم پورٹل پر آپ نے رجسٹر کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ نے توکلنا بھی اپنا ڈیٹا اپڈیٹ کرنا ہے۔ منسٹری آف ہیلتھ کی ویب سائٹ پر چلے جائیے گا، وہاں پر اگر آپ نے جو پاکستان، انڈیا سے ویکسین لگوائی ہے اس کا ریکارڈ وہاں پر اپڈیٹ کریں۔ اپنا اقامہ ویلڈ ہونا چاہیے آپ کا، اور جو ڈاکومنٹس وہاں پہ ریکوائرڈ ہوں گے اس کو PDF کی شکل میں، ویکسین سرٹیفکیٹ وغیرہ وہ اپلوڈ کریں، اور اس کو ٹھیک طرح سے فل کرنے کے بعد آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ چلا جائے گا منسٹری آف ہیلتھ کو۔ آپ کا توکلنا پر جو اسٹیٹس ہے اگر آپ نے جو اپرووڈ والی ویکسین لگوائی ہیں تو آپ کا ڈیٹا اپڈیٹ ہو کر آپ کا وہاں پر امیون آ جائے گا۔ بڑھیں گے کچھ مزید خبروں کی طرف، آپ کو بتائیں گے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن فجیرہ کے لیے جو ہے فلائٹ شروع کرنے والی پہلی بین الاقوامی کمپنی بن گئی ہے۔ پاکستان کی قومی ایئر لائن PIA نے UAE کی ریاست فجیرہ کے لیے فلائٹ شروع کرنے والی پہلی جو ہے بین الاقوامی فضائی کمپنی بن گئی ہے۔ ترجمان PIA کے مطابق قومی ایئر لائن کی پہلی پرواز پشاور سے 168 مسافر لے کر جو ہے جمعرات کو فجیرہ پہنچی تھی۔ فجیرہ کے ہوائی اڈے پر ریاست کے شاہی خاندان کے ارکان اور دیگر اعلیٰ حکام نے PIA کی پرواز اور CEO ایئر مارشل ارشد ملک کا استقبال کیا، جبکہ اس موقع پر روایتی استقبالی رقص بھی پیش کیا گیا۔ PIA کی فلائٹ جو ہیں فجیرہ کے امیر کی خصوصی درخواست پر شروع کی گئی ہیں۔
कोरोना से शफायाबी में इजाफा, 28 नए केसेस की तस्दीक। सऊदी वजारत सेहत का कहना है कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन्स में जुमेरात के रोज़ कोरोना वायरस का जो है वो एक हलाकत जबकि 28 नए केसेस की तस्दीक हुई है। सऊदी प्रेस एजेंसी ने वजारत सेहत की जानब से जारी अदाद शुमार के हवाले से मजीद कहा कि सऊदी अरब में अब तक कोरोना के मजमूई केसेस की तादाद 5,49,618 तक पहुँच गई है। गुज़श्ता 24 घंटे में से कोरोना से 38 अफराद सेहत याब हुए, जिसके बाद अब तक 5,38,740 अफराद इस मोहलिक मर्ज से सेहत याब हो चुके हैं। सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन्स में गुज़श्ता साल से लेकर अब तक कोरोना से 8,829 अफराद हलाक हो चुके। सऊदी अरब के मुख्तलिफ अस्पतालों में कोरोना के मर्ज में मुब्तला ज़ेरे इलाज मरीजों में से 48 की हालत नाजुक है, जिन्हें इंतहाई निगहदाश्त के यूनिट में रखा गया है। वजारत सेहत का कहना है कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीनेशन मुहिम जारी है। वो लोग जिन्होंने वैक्सीन की दूसरी खुराक लगवाए हुए जो है वो 6 माह हो चुके हैं, उन्हें बूस्टर डोज लगाने का सिलसिला जारी है। और बूस्टर डोज के लिए तवक्कलना और सेहती एप्लीकेशन पर जो है एडवांस में वक्त लिया जाता है, जिसके बाद आप सेंटर पर जाकर वैक्सीन लगवा सकते हैं। वजारत सेहत का कहना है कोरोना से बचाव के लिए तीसरी डोज लगवाना अहम है, जिससे मर्ज़ के ख़िलाफ़ जिस्मानी क़ुव्वत मुदाफ़ियत मज़ीद मजबूत हो जाती है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद ख़बरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।